बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि हम ख्याल जजों का तलवार मार का हल जो है वो इरफान कादर साहब ने मुझे बता दिया है और हुकूमत को भी उन्होंने ये तजवीज़ दी है, लेकिन वो हुकूमत अमल करेगी नहीं करेगी हुकूमत का मसला है। हाल मेरे को मौजूद है वो मैं आप तक पहुंचा देता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि ये जो हैं अपना फवाद चौधरी साहब एक अजीब किस्म के जो हैं एक नवे दानिश्वर आ गए हैं और इनके साथ जो नए नए इनके हल्काए अहबाब में इनकी पार्टी के अंदर समझ लें वो शामिल हो रहे हैं। अभी हुए नहीं ऑफिशियली, बच्चियां ने टिकट टूटा सुने है कि उन्होंने कमिट कर ली गई हैं कि एक को लाहौर से टिकट मिल जाएगी एमएनए की, एक का पुत्र राजन खान तो लड़ पड़ेगा, कोई इंज करके सुने हैं कोई डीजी खान से लड़ पड़ेगा, कुछ सीन सुना है कि हो रहा है। वो उनके जरिए उनको आइन का बाहर इनके जो लीगल एक्सपर्ट है उनसे ज्यादा इल्म है, तो उन्होंने इनको जो तजावीज़ दी हैं उस पर आज फवाद चौधरी साहब ने एक खत लिख दिया है और खत ये लिखा है कि जनाब सदर साहब, आप जो है अपनी जो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है आर्टिकल 186 के अंडर, उसके तहत आप एक खत लिख दें सुप्रीम कोर्ट को और चीफ जस्टिस को, जो कि ये तय करे कि निगरान हुकूमत जी पंजाब जो ਉਹਦਾ टाइम लंघ गया तो जनाब हुण इत्थे की बनेगा, नवीं हुकूमत लाई जाए। यानी मैनू हासा आंदा है ये बातें सुनकर, क्योंकि सच्ची बात यह है कि मैं अपनी कम इल्मी का एतराफ़ पहले कर लूँ कि मुझे आइन का इतना नहीं पता जितना लतीफ़ खोसा साहब को पता हो सकता है, जितना किसी भी वकील को हो सकता है। मैं बिल्कुल एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ और मैं सीखता हूँ रोज़ाना। मुख्तलिफ बहसें होती हैं जो लीगल एक्सपर्ट कर रहे होते हैं, वो जो आइन के आर्टिकल बताते हैं, जिन फैसलों का हवाला देते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि उनको थोड़ा सा फॉलो करके कुछ इल्म जो है वो हासिल करूँ तो फिर उन्होंने अपने अंदाज अवामी अंदाज में आप लोगों तक पहुंचा सकूं। अच्छा, अब वो अंडर आर्टिकल 186 तो ये लिखा हुआ है कि सदर साहब के पास ये इख्तियार है कि वो किसी ऐसी कानूनी मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट को लिख सकता है। ये पहले 63A वाला जो गया था, लेकिन सर मामला मुख्तलिफ है। मामला ये है कि इसे आइंदे विच आर्टिकल 48 भी है सर, और उसमें लिखा हुआ है कि सदर जो है वो कोई भी एडवाइस, कोई भी हरकत, कोई भी आना जाना, खाना पीना, उत्ते थले हर मामला जो है ना सर, सिवाय नेचुरल कॉल्स के, वो कैबिनेट और वजीर आजम की मंजूरी के बगैर नहीं करेगा। ठीक है, ये उसका सीधा सीधा एक मतलब है। राणा सनाउल्लाह साहब ने भी एक जगह पे हंसते हुए इस तरह की बात की थी, तो मतलब वो है। अच्छा, अब वो लिख दें 186 के तहत खाते भी लिख दें, चले कोई बात नहीं। ज़ाहिर है ये जब जाएगा अपना हम ख्याल जजों के पास, ये सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनके साथ जो 3 रुकनी बेंच है, बल्कि 8 रुकनी है सर, वो सारों को हम ख्याल जज कहा जाता है। इसमें अगर आप समझते हैं कि तौहीन अदालत है तो मैं क्या करूँ, लोग की दुनिया पूरी कह रही पाजी आप अपना एहतराम जो है वो गन पॉइंट पर नहीं करवा सकते, धक्केशाही नहीं करवा सकते, कसूनत के जोर से नहीं करवा सकते। हजूर आप लोगों की ज़बान नहीं पकड़ सकते, अपने कंडक्ट से करवा सकते, अपने जो है वो मतलब फैसलों से करवा सकते, और फैसले जो इंसाफ होते हुए दिखाई दे रहे हो, 63A वर्गे नहीं। ठीक है कि जनाब जो फैसला पहले इमरान के हक में जाता हो ਉਹਦੀ ਤੇ ਸ਼ਰੀ ਉਂਝ ਦੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੁੜ ਕੇ ਫੇਰ ਇਮਰਾਨ ਕੇ ਹੱਕ में कर ਦਿਓ, ਫਿਰ ਪਰਵੇਜ਼ ਲਾਈ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤੀ ਵਜ਼ੀਰਲਾ ਬਣਾ ਦਿਓ। ਅਖੀਰ ਕੀਤੀ ਪਈ ਪੂਰਾ ਪਿਛਲਾ ਸਾਲ ਜਨਾਬ ਉਹ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਹੋਈਆਂ कि अल्लाह माफ़ी, कोई पूछने वाला नहीं, कोई दसने वाला नहीं। जो लोग आइन को समझते हैं, कानून को समझते हैं, उन्होंने रोला पाया। ये इरफान कादर साहब इनका मैं हवाला दे रहा हूँ, इन्होंने रोला पाया कि यार की कर दे पे हो, ये जो है अपना 63A इसकी तो ये तो ऑलरेडी ये तो अपनी वजाहत खुद करता है, ये तो खुद बताता है कि किस तरह से मेरे पे अमल होना है, तो तुसी एक ही करी जा रहे हो। लेकिन भाइयों इस गल ते कमिटेड सन, क्योंकि नेटवर्क एक्चुअली जो है ना, नेटवर्क काम कर रहा अभी तक, नेटवर्क के सिग्नल कमज़ोर नहीं हुए। ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ नवी जड़ी है ना वो रूप फूंक दी जाती है उनके अंदर। वो मुझे छोटा सा एक वाक़या बचपन का, मेरा ख्याल है जो भी मेरी उम्र के लोग हैं वो उन सबको इस वाक़े का पता होगा कि जब हम छोटे होते थे तो चित्रहार इंडिया का एक बड़ा मशहूर प्रोग्राम होता था, इतवार वाले दिन और मंगल वाले दिन, शायद वो 2 दिन आया करता था। 7 साढ़े 7 बजे का टाइम होता था, गाने लगते थे दिलीप कुमार दे, राज कपूर दे। वो ज़ाहिर उस दौर के
यही होते थे, या अमिताभ बच्चन की फिल्मों के गाने होंगे सन, राजेश खन्ना की फिल्मों के गाने, आधे घंटे का प्रोग्राम होंदा सी। तो उसको देखने के लिए वो सिग्नल जो है ना वो बड़ा ज़रूरी होता था कि एंटीना आपका सही रुख पे हो, इंडिया वाले पासे होवे, ताकि तुम सिग्नल फड़ लो। कुछ लोगों ने प्लेट्स, सिल्वर की प्लेट्स अपने उसके ऊपर एंटीना के ऊपर लगाई होती थी, सिग्नल जरा स्ट्रोंग आते। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਮਾੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਨਾ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦਾ ਘਰ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਬਾਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਇੱਕ ਮਖਸੂਸ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, और वो ये लगी होती थी कि जनाब उसने दमी देनी है, यानी वो जो तार है ना उसके साथ सिगरेट के पैकेट में एक पन्नी होती थी, कैप्स्टन का सिगरेट की डब्बी थी, उसके अंदर एक रैपर सा होता था, उसको तार के ऊपर लगा दिया जाता था और फिर ऐसे करके उसको छेड़ा जाता था, जिससे सिग्नल किसी वक्त साफ होता था। जिस तरह ही सिग्नल साफ होता सी, वेड़े चो आवाज़ बजती थी और रुक जा रुक जा रुक जा, साफ हो गया साफ, उत्थे सारा कुछ जैम करता जाता सी। लो जी जरा ही सिग्नल फिर हवा चलनी खराब हो जाना भाजी, ठीक है, वो फिर जनाब आवाज़ बनी, चल भी काका दौड़ ला, फिर उन्हें दौड़ जाना, फिर जाके उन्हें करना। तो ये हरकत जो है ना हो रही है सर, इतने सिग्नल जिस तरह कमज़ोर होंगे ना, आवाज़ बजती है और फिर दौड़ लगती। कोई चकवाल का चक्कर ला रहा होंगे, कोई खुशाब का ला रहा होंगे, कोई गल नंबर 4 जाता है, कोई गेट नंबर 5 तो निकलता है, और जीबो गरीब जरा ना कभी आपा दे इर्द गिर्द घूम रहे होंगे ने, कभी 90 छारा दे इधर उधर चक्कर लग रहे होंगे ने। तो ये मामला जो है ना, ये मामला कहीं और से सेटल हो रहा है। सिग्नल सिर्फ फड़न की देर है, इस वक्त उनको सिग्नल जो है वो भरपूर तरीके से आ रहे हैं, कोई माने या ना माने सिग्नल्स मौजूद हैं। अब एक्चुअली जो फवाद चौधरी साहब ने खत लिखा है वो तकलीफ है जी मौसम नकवी, वो दर्द बहुत ज़्यादा है पेट के अंदर और कमर के अंदर और मोडिया के अंदर और गोडिया के अंदर और दिमाग के अंदर के मौसम नकवी यार वजीर लगा हुआ है, वो जब तक इंतखाबात नहीं होगी ये वजीर ला रह जाएगा, ये बर्दाश्त नहीं हो रहा फवाद चौधरी से। आमर मीर वजीर लगा हुआ है, ओहो ये बर्दाश्त नहीं हो रहा। अच्छा वो जो है ना इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि परवेज़ में भी बर्दाश्त कोई नहीं, तो ये एक नई शुद्धनी मकसद गंद पाना बस, और वो गंद डाला जाएगा। यानी ये चाह ये रहे हैं कि इंतखाबात कराएगी निगरान गवर्नमेंट और ये निगरान ख़त्म करके ते नवे निगरान मुकर्रर करते जाना। यदि ये क्या मजाक है, वो नए निगरान कौन मुकर्रर करेगा? वो चीफ जस्टिस कर देगा मुकर्रर, सदर कर देगा, वो अख्तियार फिर वजीर उसके पास है, क्या कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास, और इनको हटाने का अख्तियार चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास नहीं है। तो एक नवी पिट स्यापा, ठीक है, वो कुत्ती चीका गले वो पाने की कोशिश की जा रही है और मुझे लगता है कि वो इसमें कामयाब हो जाएंगे। लेकिन आर्टिकल 48 का क्या करेंगे सर? वो थोड़ा सा कोई इनको फीस देकर अगर किसी आईनी माहिर से बात की जाए ना तो फिर तुहानू पूरी गल दसदा, अद्धी गल नहीं दसदा। मामला ये है कि ये मुफ्त पूछते हैं, तो वो बड़े सियाने सर, सारी जिंदगी उन्होंने कॉरपोरेट वकालता कीतियां ने, बड़े अरबा रुपये कमाए ने, तो वो मुफ्त ही तो फिर इन्नी गल ही दसदे ना अद्धी। बाकी तो ध्यान दो भाएं फिर पैसे खर्चने पैंदे ने, तो पैसे वाली गल किसी ने दसी। लेकिन बाहर चूंकि जाहिर है कि क्या कहते हैं वो रले मिले हो गया, अब हम ख्याल जज एवं तो ना घुमाते, सारे रले मिले हुए ने, तो असद उमर को बुला के खिताब करवा ली जाता है, और जोड़ा है अकरम शेख वो बेचारा चीका मारता रहता कि हजूर मैं मुस्लिम लीग नून का वकील है, मेरी गल सुन लो। फरूक एचना चीका मारता रहता, वो गल ही क्यों नहीं सुनते। इरफान कादर साहब की सुन ली इसलिए कि उनसे चल भी बड़े, डरते भी बड़े पे सर, तो लेकिन उनकी बात इसलिए सुन ली खौफ के तहत। 3 मिनट में भाई ने सीधी गल्ला करके सारा कुछ दसता कि बाबू जी गल इंज नहीं ही इंज हैगी है, और इस बात पर वो क्या कहते हैं सारे मान भी गए थे। लेकिन चूँकि फ़ैसला जो है वो कहीं और से आना होता है और फैसले को किसी और तरीके से लिखा जाता है, और मतमा नज़र जो है वो सियासत है, इसलिए चीज़ें और जा रही हैं। मेरी आज बात हुई है इरफान कादर साहब से। इरफान कादर साहब ये कहते हैं कि हजूर जो क्या जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, क्या इनका जो है अपना अपॉइंटमेंट वो लीगल है? तो अब जाहिर है यहाँ से ये सवाल उठाया गया, और सवाल कैसे उठाया गया सर? वो कहते हैं इफ्तिखार अहमद चौधरी जो है उसकी अपॉइंटमेंट एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए हुई थी। वो कैसे एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए हो सकता था? कहाँ लिखा है इनके अंदर के एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट हो सकती है? किसी जगह पे नहीं लिखा। तो जब उसकी अपॉइंटमेंट गलत थी तो उसकी जो अपॉइंटमेंट के बाद जो उसने जजेस भर्ती किए
یہ پی سی او ججز ہیں. اس وقت جو 3 کے 4 ججز ہیں سپریم کورٹ میں پی سی او ججز ہیں. تو کہتے ہیں کہ یہ جو پی سی او ججز ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ جو سپریم کورٹ میں آئی ہوئی ہے یہ بحال ہوئے ہیں یا آئے ہوئے ہیں افتخار چودھری کہنے کے اوپر, یہ ٹھیک کیسے ہو سکتی ہے؟ تو پائن اگر ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے یہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس لگ سکتا ہے تو ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے پھر قاضی فائز عیسیٰ بھی چیف جسٹس کے آرڈر ہو سکتے ہیں اور ان کو ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے ہٹایا جا سکتا ہے عمر عطا بندیال صاحب کو اور ساتھ ان کے ساتھی ججز کو. ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ ان 8 ججز نے مس کنڈکٹ کیا ہوا ہے, 8 ججز نے, اور یہ سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے نکالے جائیں. یہ اگر آپ نے چیزوں کو درست کرنا ہے تو آپ پتا ہے عرفان قادر صاحب تھے, یعنی ایک تو ان کو آئین کا بہت پتہ ہے. مجھے آج سچی مچی بڑا شدید احساس ہوا ہے. میں نے ان کے کہنے کے اوپر کچھ سوال کیے اور کہ انہوں نے کہا پوچھو جڑی میں گل کہہ رہے ہیں, تو میں نے ان کو 2 سوال کیے. انہوں نے کہا اے آئندہ آرٹیکل 175 جڑا نا اے تسی اے ایل چ پے ہو, اے 175 کڈو, ٹھیک ہے. تو مطلب یعنی ان کو سارے آئین جڑا نا آئین پورا دا پورا ازبر ہے, وہ بندہ اینی نہیں مطلب ہے کہ چنگی بھلی فیس لے کے کام کرتا. اچھا اب میں آپ سے عرض کروں کہ یہ ساری جو گفتگو انہوں نے کی اس میں جو آخری حل انہوں نے دیا ہوا ہے نا وہ آپ کو تھوڑا تلوار مار کا حل ہے, وہ میں آپ کو آگے جا کے بتاتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ بتائے کہ جتنا بھی اختیار اب تک سپریم کورٹ نے استعمال کیا ہے یہ انڈر آرٹیکل 184 کی کلاس 3 کے تحت کیا ہے. میں کہا جی بالکل ایسے کیا. انہوں نے کہا اب کلاس 3 کو پڑھ لیں, اس میں لکھا ہوا ہے کہ 199 جو ہے آرٹیکل 199 اس کے اندر جو کچھ آتا ہے اس میں یہ چیزیں فعال کر سکتی ہیں. انہوں نے کہا اب یہ جو 175 ہے اس کو پڑھ لیں, تو 175 کو اس کو پڑھتے ہیں اس کی کلاس 2 کو, تو اس میں سر یہ لکھا ہوا ہے کہ کسی عدالت کو اختیار سماعت حاصل نہیں ہوگا ماں سوائے اس کے جو دستور کی روح سے یا قانون کی روح سے یا اس کے تحت سے تفویض کیا گیا ہے یا کیا جائے گا. یعنی کوئی عدالت انکلوڈنگ سپریم کورٹ آف پاکستان کسی ایسے کیس کی سماعت نہیں کر سکتی جس کا اختیار آئین نے یا قانون نے انہیں نہیں دیا. ٹھیک ہے, کوئی ایسا وہ کام کر ہی نہیں سکتی. اب وہ کہتے ہیں اب یہ بتا دیں کہ آئین کے اندر کہاں لکھا ہے کہ الیکشن کی تاریخ سپریم کورٹ دے گی. اب یہ بتا دیں کہ کہاں لکھا ہے کہ نگران حکومت کا تقرر سپریم کورٹ کرے گی. اب یہ بتا دیں کہ اے جڑا 21 ارب کا رولا پیا ہے, ٹھیک ہے, کہ اسٹیٹ بینک 21 ارب جاری کر دے اور اسٹیٹ بینک جو ہے وہ سپریم کورٹ کے کہنے پہ کر دے, یہ کہاں لکھا ہے کہ سپریم کورٹ کہنے کے اوپر 21 ارب روپیہ ٹرانسفر ہو جائے گا. تو چیزوں کو وہ کہتے ہیں اس کی پوری آئین کو پڑھ کے بات کریں, مفت دے وکیلاں دے کول نہ جاؤ. اصل گل وہی ہے جیڑی میں کرنا کہ مفت دے وکیلاں کول نہ جاؤ, چنگا بھلا وکیل کرو, پیسے خرچو یار, آپ کے پاس اچھے خاصے پیسے ہیں. یعنی یہ جو رقم کے معاملات ہیں عمران خان تو بہت تھے کسی کول بھی نہیں اج کل لگے. مجھے تو لگتا ہے شاید میاں منشا کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوں گے جتنے عمران خان کے پاس ہیں. سر سالانہ 9 ارب روپیہ تو کوئی شوگر مل نہیں جی دی, اور شوگر مل لگانے کے لیے اربوں روپے خرچ کرنے پڑتے ہیں, اور پھر جا کے پہنے کو سال کا کوئی 1.5 2 3 روپے کماندے نے. وہ ایتھے تے بہو جی گلاں ہی کچھ ہو رہی ہیں پہ نے, یہاں پر چیزیں کی ہو جا رہی ہیں. 1 روپیہ نہیں لایا, شوکت خانم نام کا ایک کاروبار کھولیا ہے, سال کا 9 ارب کٹھا کر رہے پائے, کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی دسنے والا نہیں, کوئی آڈٹ نہیں کرا رہا. سرکاری پیسہ ہے, یہ عوامی پیسہ ہے, کس طرح سے اکٹھے کیے جا رہے ہیں, کہاں خرچ ہو رہے ہیں, کو پوچھے تو صحیح. انفارمیشنیں غلط ہوں گی. وہ فخر دورانی کی شاید خبر تھی, انہوں نے بڑا رولا پایا جناب یہ غلط ہے, انہوں نے کہا جی ہے میرے کو ثبوت نے, چپ کر کے بیٹھ گئے. لیگل نوٹس دیں گے, انہوں نے کہا جناب دیو لیگل نوٹس, اے ثبوت نے. لیگل نوٹس غائب ہو گیا حضور. ٹھیک ہے, یہ اب جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو اسٹیٹ بینک نے چیزیں بھیجیاں سن وہ بھی ثابت ہو گیا. تو چیزیں مختلف ہیں لیکن پروٹیکشن دینے والے اور لوگ ہیں اور وہ بڑے تگڑے لوگ ہیں. اچھا اب عرفان قادر صاحب جو ہے نا وہ کہتے ہیں حضور کسی صورت بھی پیش ہی نہیں ہونا چاہیے. جو ہیں اپنا اٹارنی جنرل, انہیں کہنا چاہیے تھا کہ جناب یہ آپ نے یہ جو 3 ممبر بینچ ہے یہ انلیگلی کانسٹیٹیوٹ کیا گیا ہے. اس کی وجہ وہ کہتے ہیں یہ ہے کہ حضور جو قاضی فائز صاحب کا فیصلہ ہے
وہ ان فیلڈ تھا، اس کو ایک سرکولر کے ذریعے کس طرح سے آپ ختم کر سکتے ہیں؟ پھر اس کے بعد 6 ججز کا بنا کے بینچ آپ نے جناب اس کو پھر وہ کیا کہتے ہیں ختم کیا اس فیصلے کو، تو اگر وہ فیصلہ ان فیلڈ تھا تو آپ سماعت ہی نہیں کر سکتے تھے. ان فیلڈ تھا تو سر آپ جو ہیں اس کو یہ بینچ کانسٹیٹیوٹ ہی نہیں کر سکتے. آپ کے اوپر تو لگتی ہے توہین عدالت، اور قاضی فائز صاحب کو لگانی چاہیے. تو او پاجی ہوتے بھائی بڑی سیدھی سیدھی گل کرتا جی. اور وہ اب چونکہ ایک دو باتیں انہوں نے اور کی ہیں وہ میں آپ کے علم میں لے آؤں. انہوں نے کہا جی دیکھیں یہ جو جنرل الیکشن نا یہ ہوگا سینسس کے بعد، یعنی مردم شماری کے بعد. اب سینسس کے بعد الیکشن ہوگا، اگر اس سے پہلے کروا دیں گے تو ملینز آف ووٹرز جو ہے نا وہ حق رائے دہی سے رہ جائیں گے. ٹھیک ہے، تو اب وہ کہتے ہیں کہ یہ کسی بھی صورت کسی جگہ پر نہیں لکھا ہوا کہ سپریم کورٹ ڈیٹ دے گی الیکشن کی، کسی جگہ پر بھی نہیں لکھا ہوا. تو سپریم کورٹ کی میں ڈیٹ دے رہی ہے 21 ارب روپے ٹرانسفر کرنے کا، کہاں لکھا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کہنے کے اوپر رقم ٹرانسفر ہو جائے گی الیکشن کمیشن کو؟ تو یہ آئین کا آرٹیکل 175 کی کلاس 2 پاڑ کے سٹ دی آئین دے وچوں. یہ کہاں لے کے جانی ہے چیزیں؟ چونکہ بہت زیادہ کانسٹیٹیوشنل اور وہ گڑبڑ ہو جائیں گی، اس لیے میں مزید ڈیٹیل میں نہیں جاتا. مگر میں اتنا ضرور آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اب جب آپ کے پاس میرا ولاگ آئے گا، ابھی 8:30 کا ٹائم ہو گیا ہے، تو میرا خیال ہے یہ آنے میں ٹائم لگے گا اور شاید 11-12 بجے قریب آپ دیکھ رہے ہوں گے. تو میں آپ سے عرض کروں کہ ابھی تک تو 21 ارب روپیہ جو ہے وہ ٹرانسفر کرنے کا کوئی سین کسی پاسوں نہیں. اور کل کے دن رپورٹ جائے گی کہ جناب نہیں ٹرانسفر ہوا، سپریم کورٹ یہ آرڈر نہیں کر سکتی. تو اگر چاچو کی گورنمنٹ جو ہے یعنی شہباز شریف کی گورنمنٹ، انہوں نے تھوڑا جا ڈھلا بند آیا، تھوڑا جا پیرا دے پار نہ پایا، اور باقاعدہ ان کے جو اٹارنی جنرل صاحب ہیں وہاں پر انہوں نے عرفان قادر کے انداز گل نہ کی تھی، تو مشکلات پیدا ہو جائیں گی اور مزید گند مچے گا. ادروائز چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک کرنے کے لیے حضور عرفان قادر فارمولا از دی بیسٹ فارمولا، ورنہ پھر پائن رولا تے پہ ہی ہوا ہے اور پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. اس میں عمران خان اینڈ کمپنی کی فتح ہو رہی ہے، سیدھی سی بات ہے، کیونکہ ان کا مقصد صرف فتنہ فساد ہے اور وہ فتنہ فساد ڈال رہے ہیں. بس یہ میں آپ سے گوش گزار کرنا چاہتا تھا. اور جو مجھے انفارمیشن ملی اور جس ایک آئینی ماہر سے میں نے بات کی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہے. آپ کے پاس بھی آئین پاکستان موجود ہے، کوئی لکی ہوئی دستاویز نہیں ہے. آپ گوگل پہ سرچ کریں، اردو چ بھی لب جائے گا، انگریزی چ بھی لب جائے گا. آپ بھی اس کو پڑھیں اور اپنی دانست کے مطابق اس پر کمنٹ کریں اور گائیڈ کریں لوگوں کو کمنٹس کے اندر، میرے سمیت بہت سارے لوگوں کو، کہ جو باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں عرفان قادر صاحب سے پوچھ کر یا خود ریسرچ کر کے کیا وہ درست ہے یا غلط ہے. اور یہ جو مطالبات پی ٹی آئی کر رہی ہے کیا یہ صرف گند پان لے نہیں کر رہی؟ ہو سکتا ہے آپ کا خیال میرے خیال سے مختلف ہو. جو بھی ہوگا لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ.